बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब मोहम्मद ख़ान अचकज़ई साहब गवर्नर बलूचिस्तान, जनाब सरदार सनाउल्लाह ज़हरी साहब वज़ीर आला बलूचिस्तान, जनाब डॉक्टर अब्दुल मालिक साहब साबका वज़ीर आला बलूचिस्तान, मोहतरमा सायरा अफजल साहिबा वज़ीर ममलकत बराए सेहत, जनाब मीर रहमत साले बलोच साहब सूबाई वज़ीर बराए सेहत, मुअज़्ज़ज़ साहबान, मुअज़्ज़ज़ मेंबरान पार्लियामेंट, मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह ताला का शुक्र है कि आज हम अवामी खिदमत के सफ़र का एक और अहम संग मील अबूर कर रहे हैं। अवाम की फलाह बहबूद के जिस कारवां ने 31 दिसंबर 2015 को इस्लामाबाद से अपने सफ़र का आगाज़ किया था, वो मुज़फ़्फ़राबाद आज़ाद जम्मू कश्मीर से होता हुआ आज अल्हम्दुलिल्लाह बलूचिस्तान के शहर कोयटा पहुंच चुका है। ये आवाम को सेहतमंद बनाने का सफ़र है। ये ज़िंदगी की बुनियादी सहूलतों को पाकिस्तान के अवाम की दहलीज़ तक पहुंचाने का सफ़र है। ये सफ़र इंशाअल्लाह उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक अवाम और कौम के एक एक शहरी तक ये सहूलत नहीं पहुंच जाती। इस हेल्थ प्रोग्राम का बुनियादी मकसद कम आमदनी वाले अफराद को सेहत की मियारी सहूलियात की फराहमी है, उनको मज़ीद गुर्बत के अंधेरों से बचाना है, जिसकी वजह इलाज मुआलजा पर आने वाले अखराजात हैं। मैं एक आम पाकिस्तानी के हालात से अच्छी तरह वाकिफ़ हूँ। इलाज उनकी दस्तरस से बाहर होता चला जा रहा है। अगर एक गरीब आदमी के घर में कोई बीमार पड़ जाए तो उनको अपनी घरेलू अशिया, जमा पूंजी, यहाँ तक कि बाज़ औक़ात ज़मीन और जायदाद तक बेचना पड़ती है। इस प्रोग्राम के तहत गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजारने वाले घरानों को हेल्थ इंश्योरेंस की सहूलत फराहम की जा रही है। अब वो जानलेवा और ख़तरनाक बीमारियों का इलाज बग़ैर किसी मुआवजे के करा सकेंगे। उन्हें उस पर कोई रकम खर्च नहीं करना पड़ेगी। इंशाअल्लाह किसी को इलाज के लिए घर का सामान नहीं बेचना पड़ेगा। इस प्रोग्राम पर पूरे मुल्क में मरलावार अमल दरामद किया जा रहा है। आज ज़िला कोयटा के 76,000 ख़ानदानों को हेल्थ कार्ड जारी किए जा रहे हैं। इस प्रोग्राम में हमारी तरजीह वो लोग हैं जो सबसे ज़्यादा महरूम हैं। इसलिए मैंने आज़ाद कश्मीर के बाद बलूचिस्तान का इंतखाब किया। बलूचिस्तान की धरती मुझे बहुत अजीज़ है। इसीलिए हेल्थ प्रोग्राम के लिए मैंने पाकिस्तान के सूबों में सबसे पहले बलूचिस्तान से उसका आगाज़ का फ़ैसला किया है। जिन 76,000 ख़ानदानों का मैंने अभी आपके सामने ज़िक्र किया है, उनका डेटा जो है वो BISP और नादरा से हासिल किया गया है, जिनको हेल्थ कार्ड जारी किए जा रहे हैं। इस सिलसिले में बलूचिस्तान हुकूमत का ताउन और कोशिशें काबिल तारीफ़ हैं। सूबाई हुकूमत के साथ पूरा ताउन करेगी। ये बात इनकलाब से कम नहीं
کہ وہ عوام جو پرائیویٹ ہسپتالوں سے علاج کرانے کی طاقت اور استطاعت نہیں رکھتے، اب انہیں ان ہسپتالوں سے مفت علاج کی سہولت میسر ہوگی۔ ہم نے وہ کلچر تبدیل کرنا ہے جس میں آسانیوں پر صرف بڑے لوگوں کا قبضہ ہے یا پیسے والوں کا قبضہ ہے۔ ہم نے ان آسانیوں کو عوام کی دہلیز تک پہنچانا ہے۔ سہولت جہاں ہوئی انشاءاللہ عوام تک پہنچے گی، اور پھر یہ کوئی احسان نہیں ہے، یہ کوئی احسان نہیں ہے، یہ پاکستان کے عوام کا بنیادی حق ہے، اور یہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس حق کو حقدار تک پہنچائے۔ میری بہنوں اور بھائیوں، میں اس ملک کے عوام کے لیے اس سے بھی کہیں زیادہ کرنا چاہتا ہوں۔ صحت کے ساتھ عوام کو تعلیم اور روزگار کی بھی ضرورت ہے۔ روزگار کے لیے لازم ہے کہ ملک میں معاشی سرگرمیاں ہوں، سرمایہ کاری ہو، صنعتیں قائم ہوں، زراعت ترقی کرے، ایک مستحکم انفراسٹرکچر ہو، بجلی اور گیس کی فراوانی ہو۔ یہ سب کام اسی ملک میں ہو سکتے ہیں جہاں امن ہو، جہاں سیاسی استحکام ہو، ہنگامے ہوں، احتجاج ہو، ہر وقت افراتفری کا سما ہو۔ وہاں سرمایہ کاری نہیں ہوتی۔ جب سرمایہ نہیں آتا، وہاں روزگار کا دروازہ بھی نہیں کھلتا۔ پھر لوگوں کے پاس ہنر ہوتا ہے لیکن اس کا طلبگار کوئی نہیں ہوتا۔ نوجوان ڈگریاں لیے پھرتے ہیں مگر کوئی ان کا قدردان نہیں ہوتا۔ ہم نے اس سیاسی کلچر کو بدلنا ہے۔ ہم نے نوجوانوں کی اس بے قدری کو روکنا ہے۔ ہم نے وہ سیاسی و معاشی کلچر لانا ہے جس میں ہنرمند اور تعلیم یافتہ نوجوانوں کی مانگ ہو، ان کی قدر ہو، وہ اپنے والدین کی آس اور امید پر پورا اتریں، وہ خاندان کا اثاثہ ثابت ہوں، اور ساتھ ساتھ ملک و قوم کی بھی خدمت کر سکیں۔ ہم نے سرمایہ کے لیے سازگار ماحول فراہم کرنا ہے۔ ہم نے بجلی اور گیس کی کمی کو دور کرنا ہے۔ ہم نے ملک کو کرپشن کی لعنت سے پاک کرنا ہے تاکہ کوئی مافیا عوام کے مفاد سے نہ کھیلے۔ ہم نے پہلے دن سے ہی اسی کلچر کو فروغ دینے کی کوشش کی ہے۔ آج اللہ کا شکر ہے کہ ملک میں توانائی کے منصوبوں پر تیزی سے کام ہو رہا ہے۔ آپ جانتے ہیں 2013 کی سچویشن کو، ابھی 3 سال بھی پورے نہیں ہوئے، کتنا احتجاج ہوتا تھا ملک بھر میں، بجلی نہیں ہے، بجلی نہیں ہے، بجلی نہیں ہے۔ کہیں 12 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ، کہیں 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ، اور پھر کئی جگہوں پہ 20 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ۔ اللہ کے فضل سے ان 3 سالوں میں کتنا فرق پڑا ہے اللہ کے فضل و کرم سے، اور پھر آپ دیکھیے کہ انشاءاللہ ہم اس طرف بڑھ رہے ہیں کہ یہ لوڈ شیڈنگ آج بہت کم ہو گئی ہے 2013 کے مقابلے میں۔ 2017 میں انشاءاللہ اور بھی کم ہو جائے گی، اور انشاءاللہ 2018 کا جب 18 میں سب ختم ہو جائے گی، لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے گی انشاءاللہ، گیس کی قلت بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ ہم یہ مسئلہ میں آپ کو یہ کہہ رہا تھا کہ آج اللہ کا شکر ہے کہ ملک میں توانائی کے منصوبوں پر تیزی سے کام ہو رہا ہے۔ ہم یہ مسئلہ آنے والی حکومتوں کے لیے چھوڑ کر نہیں جائیں گے۔ 2018 انشاءاللہ لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کا سال ہوگا۔ ابھی سردار ثناء اللہ زہری صاحب نے بڑے جوش کے ساتھ آخر میں تقریر کی جو مجھے بھی بڑی پسند آئی اور آپ کو بھی بڑی پسند آئی ہوگی۔ میں ان کا بڑا مشکور ہوں کہ انہوں نے اس جوشیلے انداز میں بات کی ہے۔ یقیناً میرا ان سے بڑا پرانا ایک تعلق ہے
اور جس کی میں بڑی قدر کرتا ہوں، جناب عبد المالک صاحب سے مختصر عرصے میں میرا بھی ایک تعلق بہت مضبوط قائم ہوا، جس کی میں دل سے بڑی قدر کرتا ہوں، اور ماشاءاللہ انہوں نے بھی صوبے کی ترقی، خوشحالی اور اس کی بہتری میں بہت کنٹریبیوٹ کیا ہے، جس کے لیے میں ان کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں۔ وہ یقیناً ہم بلوچستان کے عوام کی، ہم سب کی مبارک مستحق ہیں، اور ماشاءاللہ جیسے ہی ٹرانزیشن ہوئی تو سردار ثناء اللہ زہری بھی بڑے جوش و جذبے کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں، اور صوبے کی ترقی کے لیے دن رات کام کر رہے ہیں۔ میری دعائیں ان کے ساتھ ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو اور بھی طاقت دے کہ وہ اس فرض کو اور بہتری کے ساتھ نبھا سکیں۔ انہوں نے باتوں باتوں میں یہ کہا، جیسے میں نے ابھی کہا نا، کہ انشاءاللہ 2018 تک لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ ہو جائے گا۔ انہوں نے اپنے تقریر میں ایک بات بڑی دلچسپ کہی کہ صبر کرو، ان کو مخاطب کر کے، کہ صبر کرو 2018 تک۔ میرے دل میں ایسے خیال پیدا جو میں نے کہا میں آپ تک بتا دوں اور ان کو بھی بتا دوں کہ صبر کرو 2018 تک، بلکہ اس کے بعد بھی صبر کرو۔ اور ابھی سے اس کی کمر باندھو۔ ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ پاکستان کو ایک شفاف سیاسی کلچر دینا ہے۔ ہم نے پہلے اپنے عمل سے یہ مثال قائم کی۔ اللہ کا شکر ہے کہ اس حکومت پر کرپشن کا کوئی الزام نہیں، الحمدللہ، ان 3 سالوں میں، نہ 1991 سے لے کے 93 تک، نہ 1997 سے لے کے 1999 تک۔ الحمدللہ کوئی ہماری طرف انگلی کھڑی نہیں کر سکتا، الحمدللہ، کہ ہم نے کوئی کک بیک لیا ہو، کوئی کمیشن لی ہو، یا پھر ہم نے کوئی کرپشن کی ہو، کسی منصوبے میں کرپشن کی ہو۔ ایک اللہ کے فضل و کرم سے کسی پائی کا بھی الزام نہیں ہے۔ 3 سال گزر چکے ہیں۔ ان سالوں میں وزیر اعظم ہو یا کوئی مرکزی وزیر، کسی کے خلاف کوئی بات سامنے نہیں آئی۔ الزام کا معاملہ دوسرا ہے، کسی کی زبان بند نہیں کی جا سکتی۔ کچھ لوگوں نے کرپشن کے نام پر بحران پیدا کرنے کی کوشش کی، تو پھر ہم نے ان کے مطالبے کے مطابق کمیشن بنا دیا۔ اب دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا انشاءاللہ۔ آپ کو یاد ہوگا کہ چند سال پہلے پاکستان کرپشن میں سر فہرست ہوا کرتا تھا۔ آج شفافیت کے حوالے سے اپنی پہچان بنا رہا ہے۔ آج پاکستان میں اقتصادی راہداری کے منصوبے پر عمل ہو رہا ہے۔ میں سی پیک کی بات کر رہا ہوں۔ یہ ایسا منصوبہ ہے جو نہ صرف پاکستان بلکہ پورے خطے کے عوام کی انشاءاللہ زندگی بدل دے گا۔ یہ ایک نیا اقتصادی ہی نہیں، سیاسی انقلاب بھی ہے۔ انشاءاللہ بلوچستان، خیبر پختونخوا، فاٹا اور گلگت بلتستان کے عوام کو ہوگا۔ پاک چائنا اکنامک کوریڈور بلوچستان میں معاشی انقلاب کا پیش خیمہ ثابت ہوگا انشاءاللہ۔ بلوچستان نہ صرف ملک کے دیگر حصوں کے قریب آئے گا، بلکہ یہاں ترقی اور فلاح کے دروازے کھلیں گے، اور انشاءاللہ گوادر ایک انٹرنیشنل پورٹ اور انٹرنیشنل سٹی بنے گا انشاءاللہ۔ اسی طرح ٹیپی، جو ترکمنستان، افغانستان، پاکستان، انڈیا، اس منصوبے پر کام کا آغاز ہو چکا ہے، اور قطر سے سستی ترین LNG کا معاہدہ بھی طے پا چکا ہے۔ اس سے گیس کی فراہمی شروع ہو چکی ہے۔ بلوچستان میں اربوں روپے کی خطیر رقم سے سڑکوں کا جال بچایا جا رہا ہے، اور یہ جہاں سڑکیں بن رہی ہیں وہاں کبھی آپ بھی جا کر دیکھیں کہ گوادر پورے ملک کے ساتھ صرف بلوچستان کے ساتھ نہیں مل رہا، صرف کوئٹہ کے ساتھ نہیں مل رہا، پورے ملک کے ساتھ گوادر اب مل رہا ہے۔ گوادر ملے گا
पूरा बलूचिस्तान मिलेगा बाकी मुल्क के साथ। इतना बड़ा सड़कों का मंसूबा आज तक किसी हुकूमत ने पाकिस्तान की तारीख में नहीं बनाया जितना कि हमने अल्लाह के फजल से बनाया है। और कुछ रोड्स तैयार हैं। एक रोड का इफ्तिताह हमने चंद महीने पहले भी जाके किया था, और भी इंशाल्लाह करेंगे जाके। और अनकरीब बहुत सारी सड़कें तैयार हो रही हैं, और जब ये इंशाल्लाह तैयार होती हैं तो आपको पता लगेगा कि बलूचिस्तान का नक्शा बदल चुका है। मोटरवेज का नेटवर्क भी मुकम्मल किया जा रहा है, और फिर कराची को बजरिया मोटरवे पेशावर से मिलाने का काम तेज़ी से जारी है। ये वो काम है जो बहुत पहले हो जाने चाहिए थे इस मुल्क के अंदर, लेकिन किसी ने तवज्जो नहीं दी। अगर हमारे पास एक मुस्तहकम इंफ्रास्ट्रक्चर होता, यानी रोड नेटवर्क होता, तो आज हम उससे कहीं आगे का सोचते। हम एक दूसरे से इतने दूर भी ना होते, सूबे एक दूसरे के इतने दूर भी ना होते, अगर यहाँ पे हमारे पास रोड नेटवर्क इस मुल्क के अंदर बहुत पहले अगर डेवलप कर लिया जाता। अफसोस कि हमने 1990 की दहाई में जो तरक्की का ख्वाब देखा था उसे किसी ने आगे नहीं बढ़ाया। अब हम उसकी तलाफ़ी कर रहे हैं, उसका आगाज़ हो चुका है, और पाकिस्तान की गाड़ी अब तरक्की की शाहराह पर अल्हम्दुलिल्लाह चढ़ चुकी है। मेरे भाइयों बहनों, आपने देखा कि कराची की रोशनियाँ बहाल हो रही हैं और बदअमनी का ख़ात्मा हो रहा है। हमने इस ऑपरेशन को किसी भी किस्म की सियासी मसलियत का शिकार नहीं होने दिया, और इसके नताइज अल्लाह के फजल करम से आपके सामने, आंखों के सामने हैं। दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जंग भी कामयाबी से लड़ी जा रही है। फ़ौज, रेंजर्स, पुलिस, हुकूमत, अवाम, पूरी कौम मुत्तहिद होकर ये जंग लड़ रही है। सनती और ज़री तरक्की के मंसूबों, बिजली और शाहराहों के नेटवर्क्स के साथ साथ हुकूमत समाजी शोबों पर भी खुसूसी तवज्जो दे रही है, ताकि पाकिस्तान को एक ऐसी फलाही रियासत बनाया जाए जहाँ रोशनियाँ कभी मान ना हो, जहाँ तरक्की और खुशहाली का अमल किसी रुकावट के बग़ैर अल्हम्दुलिल्लाह जारी रहे, जहाँ किसान पुरज़्म और नौजवान बाएतमाद हो, जहाँ अमन व आशती, मोहब्बत और अखुवत के फूल खिलें, जहाँ गरीब और अमीर का फ़र्क मिट जाए। आज अल्हम्दुलिल्लाह इसी पाकिस्तान की तामीर की जानिब एक और संग मील अबूर किया जा रहा है। सेहत के इस मंसूबे के तहत हम इंशाअल्लाह बलूचिस्तान के हर उस आदमी और ख़ानदान तक पहुँचेंगे जिसे महरूम रखा गया। मैं प्राइम मिनिस्टर नेशनल हेल्थ प्रोग्राम की सारी टीम को मुबारकबाद देता हूँ, और उम्मीद करता हूँ कि वो इस अवामी फलाही प्रोग्राम को कामयाबी से आगे बढ़ाएंगे। ख़ास तौर पे टीम कैप्टन सायरा अफजल तारड़ को मुबारकबाद देता हूँ। हमारा मिशन आवाम को हेल्थ कार्ड देने तक महदूद नहीं, हम उसे यकीनी बना रहे हैं कि आवाम से जिस सहूलियात का वादा किया जा रहा है वो उन तक बग़ैर किसी रुकावट के पहुँच सकें। इसलिए मैं ख़ुद इस प्रोग्राम की बराह रास्त निगरानी कर रहा हूँ। इस प्रोग्राम को मरहलावार शुरू करने का मकसद ही यही था कि प्रोग्राम की इम्प्लीमेंटेशन के तमाम मसाइल को परखा जाए, आवाम की खिदमत में हायल तमाम तर मुश्किलात और रुकावटों का जायज़ा लिया जाए और उन्हें दूर किया जाए। ये प्रोग्राम महज एक और मंसूबा नहीं, बल्कि ये गरीब आवाम की खिदमत का वो आसन अमल है जिस पर ना सिर्फ हमारी दुनिया बल्कि आखिरत का भी इन्हिसार है। हम तो इसे इस जज्बे के साथ आगे बढ़ा रहे हैं। मुझे इस बात पर कोई शक नहीं कि गरीब आवाम की ज़िंदगियों से बीमारियों, दुखों और तकलीफ़ों को दूर करते हुए उन्हें गुर्बत से निकालना और उनकी ज़िंदगियों में खुशहाली लाना ऐसा काम है जो हमारे लिए ना सिर्फ इस दुनिया में खुशी और इत्मीनान का बायस बनेगा, बल्कि उस दुनिया में भी अल्लाह के हजूर पाइंदाबाद, बलूचिस्तान जिंदाबाद।